Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Welcome to my YouTube channel The Exposing Tech. So students, आज की इस वीडियो में हम यूनिट नंबर 6 जो पोएम है इफ़ रिटन बाय रुडयार्ड किपलिंग, आज हम इसकी जो है एक्सप्लेनेशन करेंगे। इसकी स्ट्रक्चर, फॉर्म एंड पैटर्न के बारे में बात करेंगे। इसकी जो एनालिसिस है वो करेंगे एंड जितनी थीम्स है इसकी हम उस पर आज बात करेंगे, ठीक है। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को इस पोइम की जो राइटर है उसके बारे में थोड़ा सा बताऊं। अबाउट द पोइट अगर हम देखें तो इस पोइम को रुडयार्ड किपलिंग ने लिखा है। एंड रुडयार्ड किपलिंग वाज बोर्न इन बम्बई, इंडिया. His father was the curator of the Lahore Museum, and he went to school in England and returned to India as a journalist in 1882. He achieved, a rapid fame as a poet and short story writer in England. He was the first Englishman to receive the Nobel Prize for Literature in 1907. His two Jungle book, are set in Indian. Jungle and Kim a Novel is set in pre-partition Lahore, ठीक है। अगर हम इस पोएम की स्ट्रक्चर के बारे में बात करें, फॉर्म की, पैटर्न की, सो दिस पोएम इज़ consist of 4 stanza, and every stanza is consist of 8 line which we call octave, ठीक है। And if you talk about the rhyme scheme of this poem, so the rhyme scheme of this poem is A B C D C D of each stanza, ठीक है। और इसकी पैटर्न जो है वो अनस्ट्रेस्ड एंड स्ट्रेस्ड है, ठीक है। एम्बिक पेंटामीटर में इस पोइम को लिखा गया है जो कि अनस्ट्रेस और स्ट्रेस सिलेबल पर मुश्तमिल है, ठीक है। और अगर हम इस पोइम की थीम के बारे में बात करें तो द प्रोमिनेंट थीम ऑफ दिस पोइम इज़ कैरेक्टर बिल्डिंग। जैसे कि मैंने आपको समरी में, पिछली वीडियो में जो समरी किया था उसमें आप लोगों को बताया था कि किस तरह जो है एक बाप जो है अपने बेटे को बता रहा है लाइफ, जो प्रैक्टिकल लाइफ एक्सपीरियंसेस है वो किस तरह उनको बता रहा है। तो इसका जो मेजर थीम है वो कैरेक्टर बिल्डिंग है, ठीक है। सो चलो चलते हैं इसकी लाइन बाय लाइन जो एक्सप्लेनेशन है उसकी तरफ चलते हैं। सो द फर्स्ट स्टैंजा, इफ़ यू कैन कीप योर हेड व्हेन ऑल अबाउट यू, इफ़ यू कैन कीप योर हेड यहाँ पर इसका मतलब है खर्च, हौसला। इफ़ यू कैन कीप योर हेड, अगर तुम हौसला रख सको, व्हेन ऑल अबाउट यू, जब सारे के सारे लोग, जब इर्द गिर्द के सारे लोग, आर लूजिंग दियर एंड ब्लेमिंग इट ऑन यू, आर लूजिंग दियर्स, सारे के सारे लोग तुम्हारा हौसला खो रहे हो, एंड ब्लेमिंग इट ऑन यू, और तुमको मोरद इल्ज़ाम ठहरा रहा हो। यानी अगर तुम हौसला रख सको, जब इर्द गिर्द के सारे लोग तुम्हारा हौसला खो रहे हो और तुमको मोरद इल्ज़ाम ठहरा रहा हो। इफ़ यू कैन ट्रस्ट यूर सेल्फ, अगर तुम खुद पर भरोसा कर सको, व्हेन ऑल मेन डाउट यू, जब सब तुम पर शक करे, बट मेक अलाउंस फॉर देयर डाउटिंग टू, मगर उनको शक करने की इजाज़त दे दो। अलाउंस यानी उनको शक करने दो, ठीक है। जब आपको अपने ऊपर भरोसा हो ना और पीछे लोग जो है तुम पर शक करते हो तो जाने दो, शक करने दो उनको, क्योंकि तुमको खुद पर भरोसा होना चाहिए, ठीक है। इफ़ यू कैन वेट, अगर तुम इंतज़ार कर सको, नॉट बी टाइड बाय वेटिंग, और इंतज़ार करने से तको नहीं, ठीक है। आर बीइंग लाइड अबाउट, या तुमसे झूठ बोला जाए, डोंट डील इन लाइज, मगर तुम झूठ ना बोलो, ठीक है। अगर कोई शख्स, कोई आदमी तुमसे झूठ बोले ना तो तुम्हें क्या करना चाहिए, तुम्हें झूठ नहीं बोलना चाहिए, तुम्हें इग्नोर करना चाहिए, ठीक है। आर बीइंग हेटेड, या तुमसे नफ़रत किया जाए, डोंट गिव वे टू हेटिंग, डोंट गिव वे टू हेटिंग मीन, मगर तुम नफ़रत को रास्ता ना दो। इसका मतलब ये हुआ कि तुमने किसी से नफ़रत नहीं करनी है, ठीक है। अगर लोग तुमसे नफ़रत करे तो तुम्हें नफ़रत नहीं करना चाहिए। यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन यूज़ हुआ है, डोंट गिव टू हेटिंग, नफ़रत को रास्ता ना दो। अब रास्ता देना
جو ہے تو ہم لیونگ تھنگ یعنی انسان کو دیتے ہیں. یہاں پر انہوں نے ہیٹنگ ایبسٹریکٹ چیز کے لیے انہوں نے یوز کیا ہے. سو یہاں پر پرسونیفیکیشن یوز ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. اینڈ یٹ ڈن ڈونٹ لک ٹو گڈ, اور پھر بھی نہ تم بہت اچھے لگو. ناٹ ٹاک ٹو وائز, نہ بہت زیادہ عقل مند. یعنی تمہیں کیا کرنا چاہیے, تمہیں اپنے آپ کو عقل مند سمجھنا نہیں ہے, ٹھیک ہے. اپنے آپ کو اتنا عقل مند نہ سمجھو, نہ اپنے آپ کو دوسرے لوگوں سے بیٹر سمجھو, ٹھیک ہے. اسٹینزا نمبر 2, اف یو کین ڈریم, اگر تم خواب دیکھ سکو, اینڈ ناٹ میک ڈریمز یور ماسٹر, اور ان خوابوں کو اپنا آقا نہ بناؤ, ٹھیک ہے. اینڈ ناٹ میک ڈریم یور ماسٹر, یہاں پر بھی پرسونیفیکیشن ہے. خوابوں کو آقا نہ بناؤ. آقا تو ہم انسان کو بناتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور یہاں پر انہوں نے ڈریم یوز کیا ہے, تو یہاں پر صاف پرسونیفیکیشن ہے, ٹھیک ہے. اف یو کین تھنک, اگر تم سوچ سکو, اینڈ ناٹ میک تھاٹ یور ایم, مگر سوچو کو اپنا مقصد نہ بناؤ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بھئی اگر تمہارے کچھ خواب ہے, سو ان خوابوں کو اپنے اوپر سوار مت کرو. یا اگر تم کسی چیز کے بارے میں سوچتے ہو, کسی چیز کو حاصل کرنے کے بارے میں سوچتے ہو, تو اس سوچ کو جو ہے اپنا مقصد نہ بناؤ. اس چیز کو اپنا مقصد نہ بناؤ, یعنی اپنی پوری زندگی اس کو مت دو, ٹھیک ہے نا. بس جسٹ سوچو. اف یو کین میٹ ود ٹرمپ اینڈ ڈیزاسٹر, اگر تم فتح اور تباہی دونوں سے مل سکو. ٹرمپ اینڈ ڈیزاسٹر, فتح اور ڈیزاسٹر مین تباہی. اینڈ ٹریٹ دوز ٹو امپوسٹر جسٹ دا سیم, اور ان دونوں دھوکہ بازوں کو ایک جیسا سلوک کر, ایک جیسا ٹریٹ کرو ان دونوں کو, ٹھیک ہے نا. کیونکہ فتح بھی کچھ وقت کے لیے ہوتا ہے, اور جو تباہی ہے, جو نقصان ہے, وہ بھی کچھ وقت کے لیے ہوتا ہے. تو ان دونوں کو ایک جیسا ٹریٹ کرو, ٹھیک ہے. امپوسٹر مین دھوکہ باز. If you can bear to hear the truth you have spoken, اگر تم اپنے بارے میں بولا گیا سچ سننے کی ہمت کر سکو. Twist it by knaves to make a trap for fool, جسے نادانوں کو بہکانے کے لیے توڑ مڑوڑ دیا جاتا ہے, ٹھیک ہے. Trap مین جال, twisted مین موڑنا. Or watch the thing you gave your life to broken, یا جن چیزوں کو تم نے اپنی زندگی دے ڈالی ہے ان کو ٹوٹا ہوا دیکھو. یعنی جو بھی چیز تمہاری زندگی میں امپورٹنٹ ہے, اور وہ امپورٹنٹ چیز اگر تم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکو کہ وہ تو جا رہی ہے, بروکن ہو رہی ہے. اینڈ اسٹوپ, اور پھر جھک کر, اینڈ بولڈ ایم اپ وتھ وون آؤٹ ٹول, اور ان کو یعنی ان ٹوٹی ہوئی اوزاروں کو دوبارہ تعمیر کرو, ٹھیک ہے. یہاں پر شاعر کہتا ہے کہ بھئی آپ نے کیا کرنا ہے. اگر آپ نے کچھ کھویا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ آپ بس بیٹھ کر رونے لگ جائے, ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے. آپ نے اگین اسٹارٹ فرام دا ویری اسٹارٹ, دوبارہ آپ نے نئے آغاز کرنا ہے, ٹھیک ہے. آپ نے دوبارہ ان ٹوٹی ہوئی چیزوں کو, ان ٹوٹی ہوئی خوابوں کو جو ہے آپ نے دوبارہ بولڈ کرنی ہے, ٹھیک ہے. If you can make, stanza number 3, if you can make one heap of all your winning, اگر تم اپنی کامیابیوں کا ڈھیر بنا سکتے ہو. And risk it on the turn of pitch and toss, اور قسمت کی کھیل میں اس کو خطرے میں ڈال سکتے ہو. pitch and loss مین قسمت کا کھیل. And lose and start again at your beginning, اور ہار جاتے ہو اور دوبارہ نئی سرے سے شروع کر سکتے ہو. And never breathe a word about your loss, اور اپنی ناکامیوں کے بارے میں کسی کو بتاتے نہیں ہو. If you can force your heart and nerve and sinew, اگر تم اپنے دل, رگ اور پٹوں کو مضبوط ہونے کے لیے مجبور کر سکتے ہو. To serve your turn long after they are gone, کہ وہ آپ کی طاقت جانے کے بعد بھی مضبوط رہے. And so halt, اور ثابت قدم رہو. When there is nothing in you, جب تمہارے پاس کوئی چیز نہ ہو, یعنی جب تم میں کوئی طاقت نہ ہو, تو پھر بھی آپ نے کیا کرنا ہے, ثابت قدم رہنا ہے. اور اپنی باڈی پارٹس پر, یعنی اپنی باڈی پارٹس کو جو ہے آپ نے اتنا مجبور کرنا ہے کہ وہ مضبوط رہے, ٹھیک ہے.
except the will which says to them, सिवाय विल पावर के, सिवाय उस क़ुव्वत इरादे को आपने क्या करना है, उस विल पावर जो तुम्हारे अंदर मौजूद है उसको आपने साबित कदम रहना है, होल्ड ऑन, साबित कदम रखना है, ठीक है। लास्ट स्टैंजा नंबर 4, इफ़ यू कैन टॉक विथ क्राउड्स, अगर तुम हजूम से बात कर सकते हो, एंड कीप यूर वर्चू, और अपने अंदर की अच्छाई को बरकरार रख सकते हो, और वॉक विथ किंग्स, या बादशाहों के साथ चल सकते हो, नॉर लूज द कॉमन टच, तो अगर तुम यानी अपने आप से, अपने स्टेटस से ऊपर लोगों के साथ भी अगर तुम्हारा उठना बैठना हो, तो आपको चाहिए कि आपका जो कॉमन टच है, जो आम होने का एहसास है, आपको वो खोना नहीं चाहिए। इफ़ नीदर फोइज नॉर लविंग फ्रेंड्स कैन हर्ट यू, अगर ना दुश्मन ना दोस्त तुमको दुख दे सके। इफ़ ऑल मेन काउंट विद यू, अगर तुम तमाम लोगों को अपनी तरह शुमार करते हो, बट नॉट टू मच, लेकिन ज़्यादा नहीं, यानी लोगों को अपने जैसा ट्रीट ना करो, ठीक है, अपने जैसा ना समझो। इफ़ यू कैन फिल द अनफॉरगिविंग मिनट, अगर तुम बेरहम मिनट को भर सको विद 60 सेकंड, 7 सेकंड की दौड़ से, वर्थ ऑफ डिस्टेंट रन, तो तुम्हें इसकी कीमत मालूम हो जाएंगी। यूअर्स इन द अर्थ, तो ये ज़मीन तुम्हारी होगी, एंड एवरीथिंग दैट्स इन इट, और जो कुछ इसमें है सब कुछ तुम्हारा ही होगा। एंड और विच इज़ मोर, और सबसे बढ़कर, यू विल बी अ मैन माई सन, सबसे बढ़कर तुम एक इंसान बनोगे, ठीक है। सो ये था आज का हमारा वीडियो, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर वॉचिंग।